everyone, this is Bushra Khan. Welcome to Sama Podcast. Today we have a very important and exclusive guest with us on Sama Podcast platform. And yes, I'm talking about Dr. Nabiha Ali Khan. She is a clinical psychologist, well-known journalist. And yes, do you guys know what we are going to talk over? Let's cash it out. Assalamu alaikum. वालेकुम अस्सलाम. कैसी हैं आप? मैं शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह बिल्कुल सही ठीक ठाक. Thank you for coming on Sama Podcast. And today we have a very, very important, informative session to talk about and engage the audience on it. My And we pleasure. talk about extramarital affairs. Yes. Yes. तो जनाब सुनते रहिए, हमारे साथ इंगेज रहिए, क्योंकि बातें बहुत इंटरेस्टिंग और इन्फॉर्मेटिव होने वाली है. लेकिन डॉक्टर नबिया मुझे ये बताइए, यू आर अ जर्नलिस्ट, क्लिनिकल साइकोलॉजिस्ट, सच अ ब्यूटीफुल जर्नी टिल टू डेट. हाउ? ये एक बड़ी लंबी कहानी है और इसका स्टार्ट जो है वो एज एन एंकर पर्सन होता है एक चैनल से, और उसके बाद जो है वो अपनी स्टडीज़ भी मैं कंप्लीट करके जो है वो एज अ क्लिनिकल साइकोलॉजिस्ट इस जगह पर अपने आप को जो है वो मतलब आप यही समझ लें कि एक एंकर पर्सन के लिए शायद ये बड़ा मुश्किल काम होता है कि अगर वो एक माहिर नफ्सियात भी है और उसके साथ साथ उसने जो है वो इस फील्ड में काम भी करना है, तो उसे बहुत सारी चीज़ों को देखना पड़ता है. अब अगर आप जो है वो इन्वेस्टिगेटिव जर्नलिस्ट हैं, बहुत सी आपके पास चीज़ें आती रहती हैं, आपने हुकूमत पे भी बात करनी है, हर चीज़ पे बात करनी है, हर पहलू पर जो है वो नज़र रखनी है, तो उसके हिसाब से जो है वो एज अ माहिर नफ्सियात थोड़ी सी आसानी मुझे ये हो जाती है कि लोगों को पहचानने में मुश्किल नहीं होती. That's good, हाँ, good. मतलब पर्सनैलिटी के हवाले से जो है वो ज़रा मेरे लिए आसान हो जाता है, अच्छा लोगों हो को जाता है. हाँ अच्छा हो जाता है और हेल्प हो जाती है मेरी. तो आपके पास पेशेंट्स भी आते होंगे? जी बिल्कुल आते हैं पेशेंट्स, और काफ़ी तादाद में आते हैं. आजकल तो बहुत ज़्यादा ये चीज़ बढ़ चुकी है जो आपने आज का टॉपिक रखा है. और यही मैं अभी जानने लगी थी आपसे कि ये बताइए कि जो आपके पास पेशेंट्स आते हैं उनमें ज़्यादातर गिले शिकवे और जो डिस्कशंस होती होंगी वो एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर्स के हवाले से भी होती होंगी, जी राइट? होती हैं, बिल्कुल होती हैं. तो ये बताएं, जब हम बात करते हैं एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर्स की रेशो की, आज के दौर में ये बताएं कितनी परसेंटेज है जो इस वक्त फॉल कर रही है उस कैटेगरी में? देखिए पाकिस्तान में रोज़ आप देखें एक नया केस जो है वो खुलता है एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर का. जिस तरीके से यहाँ पर डकैती की, राजनी की वारदातें होती हैं, इसी तरह ये वारदात भी होती है. और ये वारदात इंतहाई संगीन है क्योंकि ये दो लोगों के रिलेशनशिप के दरमियान होती है. इस वारदात के लिए आप किसी अदालत का दरवाज़ा नहीं खटखटा सकते, किसी पुलिस से हेल्प नहीं ले सकते, आप जाके Right. कहीं ये नहीं कह सकते कि मेरा शौहर या मेरी बीवी जो है वो किसी रिलेशनशिप में है. आप या तो बर्दाश्त कर सकते हैं, सब्र कर सकते हैं, या फिर आप बगावत कर सकते हैं. आपके पास तीसरा और कोई रास्ता नहीं है. बिल्कुल ठीक और बात इस की चीज़ आपने. को सहना दुनिया का मुश्किल तरीन काम है कि जिसमें आपको ये पता हो कि जिसके लिए आपने अपनी पूरी ज़िंदगी वक्फ कर दी है वो शख्स आपका है ही नहीं. वो शख्स जो है वो आपको धोखा दे रहा है या आपके साथ जो है वो ऐसे मामलात कर रहा है कि जिसमें आप कभी सोच भी नहीं सकते And थे. you're absolutely right. It's a challenging situation, a trying Exactly. period, and you obviously cannot let your partner be shared by another. ख़वातीन तो बिल्कुल भी नहीं कर सकती. It's a challenging situation, a trying period, and obviously no one would like to share his or her partner with any हाँ, other person. बिल्कुल ऐसे ही. So moving on, मुझे ये बताएं, जब हम बात करते हैं एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर्स की, तो मैं चाहूँगी कि हम सारे एस्पेक्ट्स कवर करें. बिल्कुल ठीक. ना तो कि मेल कम्युनिटी की बात करें, बल्कि वी वुड ऑल्सो लाइक टू थ्रो some light over the women percentage, that how come that threshold increases and they move on to the other level, कि there are so many cases of extramarital affairs. देखिए पाकिस्तान में जो ये मामलात बढ़ रहे हैं, इसकी सबसे बड़ी वजह जो है वो ख़वातीन की लापरवाही भी है, ख़ुद अपने साथ भी और अपने शौहरों के साथ भी. मैं आपको सच्ची बात बताऊं, मैं हमेशा यही बात करती हूं और ख़वातीन को मैं ये ब्लेम देती हूं. मैं ख़वातीन को ये कहती हूँ, वो कहती हैं कि यानी आप कहने कि एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर्स अगर मर्द के बाहर हैं, हाँ, घर के, हाँ. तो उनमें 100% जो आप कह दें वजह है और वजूहात है औरतों की होती है, उनकी बीवियों की होती है. जी 100% नहीं, लेकिन 70% होती है. 100% तो नहीं हम कह सकते. जाहिर है कि 30% हमने मर्द को भी रखना है, क्योंकि मर्द नहीं, अभी सिर्फ हम मर्द की बात कर रहे हैं, क्योंकि अगर हम औरतों मर्द की की तरफ बात भी हम करें, जाएंगे. ठीक है, अगर हम मर्द की बात करें या औरत की बात करें, जब आप एक घर चला रहे हैं ना, मियाँ बीवी गाड़ी के 2 पहिए हैं, आपकी गाड़ी तब तक नहीं चल सकती जब तक दोनों पहिए ठीक ना हो. अगर एक टायर भी ख़राब होगा तो दूसरा टायर पे आप गाड़ी नहीं चला सकते. राइट. आपकी गाड़ी का टायर जब तक तब्दील नहीं होगा या फिर आप उसे ठीक नहीं करवा लेंगे तब तक आपकी गाड़ी नहीं चलेगी. तब्दील का वर्ड आपने इस्तेमाल कर लिया तो मैं समझ गई. तो ये बताइए कि जब हम बात करते हैं उन तमाम मर्द हजरात की जो कि घर से बाहर एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर रखते हैं, तो उनकी जो बीवियाँ हैं, ऐसी क्या वजूहत होती है, उनकी बीवियाँ उनको किस पॉइंट पर पुश करती है या किस पॉइंट पर ले आती हैं कि वो मजबूर हो जाते हैं एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर के लिए? अच्छा, वो क्या वजूहत हो सकती है, मुझे ज़रा मर्द कभी बताएं. मजबूर नहीं होता,
مرد کے پاس بہت آپشنس آلریڈی موجود ہوتی ہیں. کہیں ان کی پہلی محبت ہوتی ہے, کہیں ان کے جو ہے پہلی محبت یعنی نہیں مرتی کبھی بھی. نہیں, پہلی محبت نہیں آپ مار سکتے, چاہے وہ کسی خاتون کی ہو چاہے وہ کسی مرد کی ہو. آپ پہلی محبت سے جان نہیں چھڑوا سکتے. وہ پہلی محبت ایسی ایج میں ہوتی ہے جس میں جو چیز آپ کی لائف میں ہو رہی ہوتی ہے نا, اس میں آپ اس چیز کو فیل کر رہے ہوتے ہیں. لیکن آپ ٹین ایجر لائف کی بات کر رہے ہیں نا, یوزلی لوگوں کی پہلی محبت اکثر اوقات ٹین ایجر لائف ہی جو ہے اس پہ ڈپینڈ کرتی ہے. کچھ بھی ہو لیکن آپ اسے بھول نہیں سکتے. وہ چیز آپ کے ساتھ ساتھ چل رہی ہوتی ہے, آپ کے مائنڈ میں ہوتی ہے, آپ کو نظر آ رہا ہوتا ہے کہ آپ پراپر طریقے سے جو ہے وہ اس کے ساتھ جڑ گئے ہیں. اچھا, اس کا ٹکراؤ جو ہے وہ بار بار آپ کی پرسنل لائف اور آپ کی جو ہے وہ میرڈ لائف سے ہو رہا ہوتا ہے. وہ جو ایک چیز ہوتی ہے نا, وہ ساتھ ساتھ چل رہی ہوتی ہے کہ اچھا میری اس سے شادی نہیں ہوئی, تو وہ ایک چام ہوتا ہے نا جو مرتا نہیں ہے کبھی. ہاں, اگر آپ نے اس کو پا لیا ہوتا تو شاید وہ پہلی محبت آپ کی بن جاتی ورسٹ محبت اگر وہ نہ چل رہی ہوتی. اچھا ایسا بھی ہوتا ہے. دیکھیں لو میرجز میں آپ دیکھ لیں, جہاں پر لو میرج ہوتی ہے وہاں پہ لوگ پچھتا رہے ہوتے ہیں کہ میں نے تم سے شادی ہی کیوں کی ہے, ایسا میں نے کیا ہی کیوں. اچھا, یہ کیوں ہوتا ہے؟ ایکسپیکٹیشنس کی وجہ سے. آپ کسی بھی اپنی جو ہے ریلیشن شپ میں جب ایکسپیکٹیشن کا ورڈ اور اپنی اس کی سوچ ڈیولپ کر لیتے ہیں تو آپ اس کے ساتھ ساتھ چلنا شروع کر دیتے ہیں, اور پھر وہ آپ کی لائف جو ہے وہ اسپوائل ہو جاتی ہے. آپ کی لائف کو پرابلم پورا نہ اترے لائک تو پھر کیا ہوتا ہے کہ آپ باہر جاتے ہیں. دیکھیں, ایکسپیکٹیشنس جو ہیں وہ آپ کو بہت بڑی بری طرح ایک ڈارک روم میں لے جاتی ہیں, اور وہ پھر جب پوری نہیں ہوتی ہیں تو انسان کہتا ہے کہ یہ تو وہ شخص ہی نہیں ہے جس سے میں نے محبت کی تھی, یہ تو وہ بندہ ہی نہیں ہے جس کے لیے جو ہے وہ میں نے اپنی ساری زندگی اور سارا ٹائم جو ہے وہ اسپینڈ کیا تھا. پھر وہ اس بندے کی تلاش میں چل پڑتا ہے. اچھا, یہ مختلف جو ہے وہ اس کے پوائنٹس ہوتے ہیں. ایسا نہیں ہوتا کہ ہر کسی کے ساتھ ایک جیسا ہی ہو. رائٹ, ظاہر ہے کہ سب لوگوں کی لائف الگ الگ ہے. کچھ لوگوں کو بائی چانس مل جاتی پہلی محبت دوبارہ. ہاں, یہ بھی ایسے بھی ہوتا ہے. کچھ لوگ دیکھیں بھلا بھی دیتے ہیں. کچھ لوگوں کی بڑی اچھی جو ہے وہ سینسیٹیو ہیومرز ہوتے ہیں, انہیں ضرورت نہیں ہوتی ہے کہ وہ اپنی پہلی محبت کے ساتھ ساتھ چلیں, وہ بھلا بھی دیتے ہیں. لیکن ایک چیز آپ کو ہمیشہ یاد رہتی ہے, کسی کا احساس کرنا. میاں بیوی کے رشتے میں احساس اور کمیونیکیشن گیپ, یہ دو ایسی میں کہتی ہوں کہ سخت قسم کی چیزیں ہیں جس کی وجہ سے میاں بیوی کا ریلیشن جو ہے وہ ڈسٹرب ہونا شروع ہوتا ہے. اسٹارٹنگ کے جب ڈیز آتے ہیں, آپ کی نئی نئی شادی ہوتی ہے, آپ کمیونیکیٹ کرتے ہو, ایک دوسرے سے بات کرتے ہو, اپنی اچھی بری ہر چیز ایک دوسرے کو بتانے کی کوشش کرتے ہو. لیکن اگر آپ شائع کرتے ہیں, آپ بتاتے نہیں ہیں, اور آپ پھر جو ہے وہ یہ چیز تلاش کرتے ہیں کہ مجھے اب کوئی ایسا شخص ملے جس کے ساتھ میں اپنے دل کی باتیں کروں. اکثر عورتوں کو آپ نے کہتے ہوئے سنا ہوگا کہ مجھے تو محبت ہی نہیں ملی, شادی ہو گئی, 15 سال گزر گئے, 20 سال گزر گئے, لیکن خواتین کا یہی گلہ ہے کہ مجھے محبت نہیں ملی. کون سی محبت ہے؟ آپ نے کبھی محبت دینے کی کوشش کی؟ آپ نے کبھی؟ دیکھیں, محبت دی جاتی ہے. آج میں اپنے ناظرین کو, اپنے سننے والوں کو, اپنے دیکھنے والوں کو صرف آپ کے جو ہے وہ توسط سے, اس سما پوڈ کاسٹ کے توسط سے بتانا چاہتی ہوں کہ محبت آپ یہ گیو اینڈ ٹیک نہیں ہے. محبت صرف دی جاتی ہے. محبت میں لینا نہیں ہوتا کہ آپ جو ہے وہ جسے محبت دے رہے ہو, ہاں آپ جسے محبت دے رہے ہو آپ اسے دے رہے ہو. اب وہ آپ کو محبت دے رہا ہے یا نہیں, یہ آپ کی لک ہے. بالکل صحیح بات.